अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद रखती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। तो मैं माजरत भी चाहती हूँ क्योंकि हमारी रिकॉर्डिंग वाली बच्ची नहीं आई है, पहली ज़रा छुट्टी पे है, तो इस वजह से जो मैंने रिकॉर्डिंग उसने मेरी की तो वो आगे पीछे उसके टॉपिक को ही आगे पीछे कर दिया। उसके लिए मैं आपसे माजरत खा हूँ। जो असल पैगाम आप तक पहुँचाने का मेरा जो मकसद था वो आप तक नहीं पहुँच पाया, तो आज फिर दोबारा उसके लिए मैं जो है अपना वक़्त लगा रही हूँ। तो उम्मीद हूँ और रखती हूँ कि अब आप तक ज़रूर ये पैगाम अच्छे अंदाज में पहुँचेगा और इस पे अल्लाह हमें अमल की भी तौफीक देगा। तो अक्सर मेरी स्टूडेंट बेटियों के मैसेज आते हैं, अक्सर बहनों की कॉल आती हैं कि रमज़ान के बाद जो हमारी कैफियत है वो बिल्कुल शैतानी चालों के हमलों से ख़त्म हो चुकी है और नमाज़ें भी जा रही हैं और उनकी तासीर, उनकी कैफियत ख़त्म हो चुकी है। तो मेरी अज़ीज़ बहनों बेटियों, इसको जो है अब मैं आप तक वो पैगाम पहुंचाना चाह रही हूँ। ये पहले जो आए उनके टॉपिक भी आगे पीछे कर गई और भेजते वक्त उनको काफ़ी जो है आपस में मिला दिया, वो मज़ा ही नहीं आया जो मैंने मेहनत की थी आप तक पहुंचाने में, तो वो पहुंच नहीं पाई। अब गमों से नजात पाने का आसान नुस्खा है जो हज़रत शाह फूलपुरी कुद्से सिर्रा ने इरशाद फरमाया है कि कितने ही शदीद कब्ज़तारी हो जाए। एक कब्ज़ होती है कि हम खाना खाते हैं, हमारा वो खारिज नहीं होता। एक होती है हमारे मामूलात की कब्ज़, जो हमारे सारे हमसे जा रहे होते हैं और हमारी नमाज़ों की लज्जत, हमारी नमाज़ों की कैफियत वो सारी ख़त्म हो रही होती है। तो मेरी अजीज़ बहनों बेटियों, ये उस कब्ज़ की मैं बात कर रही हूँ कि जो शदीद कब्ज़ आजकल सब पे तारी है, कलम में इंतहाई जुल्मत है और जमूद पैदा हो गया है। तो और साल से दिल की ये कैफियत ना जाती हो तो हर रोज़ वुज़ू करके पहले 2 रकत नमाज नफल तौबा की नीयत से पढ़ी जाए और फिर उसके लिए तौबा की नीयत से नमाज पढ़ी जाए और फिर उसके लिए अपने रब से गुनाह छोड़ने की फ़िक्र की जाए। तो मेरी अजीज़ बहनों बेटियों, आजकल मुआशरे में ये ध्यान बहुत कम हो गया है कि जब किसी के दिल में दीन पर चलने का दाया पैदा होता है और अल्लाह ताला की तरफ से इसकी तौफीक होती है, तो इसको ये फ़िक्र होती है कि मुझे कुछ वज़ाइफ बताए जाएं, कुछ मामूलात सिखा दिए जाएं और अज़कार की तलकीन की जाए। ये बताया जाए कि नफली इबादत कैसे करूं, किस वक़्त करूं। बस चंद ज़ाहिरी मामूलात की तरफ तवज्जो हो जाती है और फिर इन मामूलात को पूरा करने में दिन रात लगा रहता है। लेकिन इसको ये फ़िक्र नहीं होती कि मेरी सुबह से शाम तक की ज़िंदगी में कितने काम गुनाह के हो रहे हैं और कितने काम अल्लाह की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो रहे हैं। अच्छे खासे पढ़े लिखे दीनदार लोगों को देखा कि वो सफ़े अव्वल के पाबंद होते हैं, मस्जिद में पाबंदी से जमात के साथ नमाज पढ़ते हैं, वज़ाइफ व अवारद की पाबंद होते हैं, नफली इबादत तहज्जुद और इशराक की नमाज में भी बड़ी पाबंदी से पढ़ते हैं। लेकिन इनको इसकी फ़िक्र नहीं कि घर के अंदर जो गुनाह का बाज़ार गर्म है, इसको किस तरह ठीक किया जाए। और जब बाज़ार जाते हैं तो वहाँ पर हलाल हराम की फ़िक्र ख़त्म हो जाती है। जब गुफ्तगू करते हैं तो गीबत और झूठ की फ़िक्र नहीं करते। अगर इनके घर में नाजायज़ और हराम चीज़ मौजूद है तो इनको बाहर निकालने की कोई फ़िक्र नहीं होती। घर में फिल्में देखी जा रही होती हैं, नाजायज़ प्रोग्राम देखे जा रहे होते हैं, गाना बजाना हो रहा होता है, डिस्को डांस लगे होते हैं, फिल्म ड्रामे देखे जा रहे होते हैं और इसकी तरफ ध्यान नहीं होता। अलबत्ता वज़ाइफ की तरफ ध्यान है कि कोई वजीफ़ा बता दो, हालांकि ये गुनाह इंसान के लिए मोहलिक हैं। इनके बचने की फ़िक्र पहले करनी चाहिए। और अब हम इन जो है अपनी कैफियत को बहाल करने के लिए, ताकि नमाज़ों की लज्जत बढ़े और हमें इस कब्ज़ जो हम पे तारी है ये ख़त्म हो जाए, 2 रकात नमाज तौबा की नीयत से हम अदा करेंगे।
پھر سجدے میں جا کر بارگاہ رب العزت میں عاجز و ندامت کے ساتھ خوب گریہزاری کریں گے اور خوب استغفار کریں گے۔ پھر 360 دفعہ یا حیو یا قیوم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یہ ہم کہیں گے، کیونکہ یہ جو ہیں اسم الہی میں سے ہیں جن کو اسم اعظم ہونے کی روایت ہے جن کے، اور آگے وہ خاص آیت ہے جس کی برکت سے حضرت یونس علیہ السلام نے 3 تاریکیوں سے نجات پائی۔ پہلی تاریکی اندھیری رات کی، دوسری پانی کے اندھیرے کی، تیسری مچھلی کے پیٹ کی۔ ان 3 تاریکیوں میں حضرت یونس علیہ السلام کی کیا کیفیت تھی، اس کو خود حق تعالی شانہ نے ارشاد فرمایا ہے۔ وَهُوَ مَكْظُومٌ سورۃ قلم کی آیت نمبر 48 ہے، اور وہ گھٹ رہے تھے مچھلی کے پیٹ میں، یعنی گل رہا تھا جسم۔ عربی لغت میں اس قرب بے چینی کو کہتے ہیں جس میں خاموشی ہو۔ حضرت یونس علیہ السلام کو اس آیت کریمہ کی برکت سے حق تعالی شانہ نے غم سے نجات عطا فرمائی، اور آگے یہ بھی ارشاد فرمایا وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ سورۃ انبیاء آیت نمبر 88۔ اور اس طرح ہم ایمان والوں کو نجات عطا فرماتے رہتے ہیں۔ بس معلوم ہوا کہ قیامت تک کے لیے غموں سے نجات پانے کے لیے یہ نسخہ نازل فرما دیا، پہنچا دیا ہم تک دین اسلام نے۔ جو کلمہ گو کسی بھی اضطراب، کسی بھی جو ہے بے چینی میں مبتلا ہوں، کثرت سے آیت کریمہ کا ورد رکھیں، انشاءاللہ العظیم اس سے نجات پائیں گے۔ 2 رکعت نماز نفل ادا کر کے وہ 360 دفعہ پڑھیں گے، پھر اللہ سے دعا مانگیں گے، یا اللہ میں آپ کی سخت نافرمان بندی ہوں یا بندہ ہوں، میں فرما برداری کا ارادہ کرتی ہوں یا کرتا ہوں، مگر میرے ارادے سے کچھ نہیں ہوتا، آپ کے ارادے سے سب کچھ ہو سکتا ہے۔ میں چاہتی ہوں میری اصلاح ہو۔ اللہم اصلی لدینی الذی ہوا عصمت امری اے اللہ میرے دین کو ٹھیک کر دے جو میرے کاموں کی حفاظت کرنے والا ہے۔ وَأَصْلِي لِدُنْيَا الَّتِي فِيهَا مَعَاشِي میری دنیا کو ٹھیک کر دے جس میں میری روزی ہے۔ وَأَصْلِي لِآخِرَتِي الَّتِي فِيهَا مَعَادِي میری آخرت کو کی اصلاح فرما دے جہاں مجھے دوبارہ جانا ہے۔ وَاجْعَلِ الْحَيَاةَ زِيَادَةً لِّي فِي كُلِّ خَيْرٍ وَاجْعَلِ الْمَوْتَ رَاحَةً لِّي مِن كُلِّ شَرٍ میری زندگی کو ہر ایک بھلائی میں زیادتی کا ذریعہ بنا دے، میری موت کو ہر برائی سے بچنے کے لیے راحت کا ذریعہ بنا دے۔ مگر میں اپنی اصلاح چاہتی ہوں، مجھے ہمت نہیں ہوتی، آپ ہی کے اختیار میں ہے میری اصلاح۔ یا اللہ میں سخت نالائق ہوں، سخت گناہ گار ہوں، میں تو عاجز ہوں، آپ ہی میری مدد فرمائیے۔ میرا قلب کمزور ہے، گناہوں سے بچنے کی مجھ میں قوت نہیں، آپ ہی قوت دیجئے۔ میرے پاس کوئی سامان نجات نہیں میرے اللہ، آپ ہی غیب سے میری نجات کا سامان اتار دیجئے۔ یا اللہ جو گناہ میں نے اب تک کی اپنی رحمت خاص سے مجھے معاف فرما دیجئے، اور میرے سجدے اور میری نمازیں میرے قیام کو بحال کر دیجئے جو تجھے پسند ہیں۔ اللہ میری مدد کیجئے، اللہ میری مدد کیجئے۔ تو اس طرح ہم اپنے رب کا دروازہ کھٹکائیں گے، ہماری چند دنوں میں ہی کیفیت بحال ہو جائے گی۔ تو میری عزیزہ اجازت چاہوں گی، اللہ آپ کو مجھے عمل کی توفیق دے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔